अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम सदक़ल्लाहुल मौलानुल अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम। आप हज़रात के गाँव में आलमी शोहरत याफ्ता वो मशहूर व मारूफ शख्सियत जलवाबार हैं। मेरी मुराद पीस पार्टी के कौमी सदर लायक़ सदर एहतराम आली जनाब डॉक्टर मोहम्मद अयूब सर्जन साहब आपके सामने तशरीफ़ फरमा है, और साथ ही साथ निसार समाज का वो बेटा एकलब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आली जनाब अरविंद निशाद जी वो भी बैठे हुए हैं, और हमारे बिल्कुल बगल में उस्ताजुल वसातिज़ा हज़रतुल अल्लामा हज़रत अल्लामा राशिद उमर मदनी साहब जो हमारी पुष्ट पनाही के लिए हमेशा तैयार खड़े रहते हैं, हमारे बगल ही में बैठे हैं। आप हज़रात के गांव में आज वो ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए आई हुई है कि आपकी बात आपके साथ करें। अभी मैंने कुरान मुक़द्दसा की एक आयत करीमा जो 5वां पारा 5वें रुकू और आयत नंबर 59 सूरह निसा मैंने पढ़ा। हम सबका रब इरशाद फरमाता है, ऐ ईमान वालो अल्लाह का हुक्म मानो और ऐ ईमान वालो रसूल पाक का हुक्म मानो व उलिल अम्र मिनकुम, और उनका हुक्म मानो जो तुम्हारी जमात में से अमीर हो। लेकिन कुरान ने यहाँ शर्त लगा दी है कि आपका अमीर आपकी जमात में से हो, उसका हुक्म मानो। लेकिन ये बहुत बड़ा अलमिया है। गालिबन 78 साल हो गए हमारे मुल्क को आज़ाद हुए, लेकिन हम लोगों ने अपनी जमात में से अपना अमीर किसी को माना ही नहीं। अमीर ये अरबी का लफ्ज़ है, इसे हिंदी में नेता कह लीजिए। अमीर तो हर कोई नहीं समझ पाएगा, लेकिन जहाँ मुस्लिम आबादी होती है, मुस्लिम गांव होते हैं, वहाँ हर गांव में हर घर में नेता होते हैं, तो नेता तो हर कोई समझ जाएगा। तो ये कुरान ने बहुत पहले कह दिया था कि जो नेता चुनो, अमीर चुनो तो अपनी जमात में से चुनो। 78 सालों से क्या हमने ये काम किया जो कुरान ने हमें बताया था? मेरे भाइयों, मैं आप लोगों से पूछता हूँ, मेरे बड़े बुजुर्ग, मैं आपसे पूछता हूँ, आपका बेटा आपसे सवाल कर रहा है, आपने चुना? कुरान तो कह रहा है कि अपनी जमात में से अपना अमीर मुंतखब करो, अपनी जमात में से अपना नेता चुनो। और हम कभी अखिलेश भैया जिंदाबाद, कभी राहुल गांधी जी जिंदाबाद, कभी बहन मायावती जी जिंदाबाद। अगर हम भी अपनी जमात में से अपना नेता चुन लेते तो आज हमारे मदरसों की जांच होते, हमारी मस्जिदों की खुदाई होती, दाढ़ी और टोपी वालों को आतंकवादी कहते। बताओ कमी किसकी है? हुकूमत की कमी है या हमारी और आपकी कमी है? नहीं, हम तो ये कहेंगे कि हमारे कायद आज़म डॉक्टर मोहम्मद अयूब की कमी है। इनकी कमी नहीं है ना? किसकी कमी है? जानते भी हैं उसके बाद भी गुनाह करते जा रहे हैं, है नहीं? तो ये कितने हम ढीठ हो चुके हैं कि नहीं, कि जानते हैं कि ये कमी हमारी है। कुरान तो बभागे दहल ऐलान कर रहा है, कुरान तो ऐलानिया तौर से कह रहा है, उलिल अम्र मिनकुम, तुम्हारा अमीर तुम्हारी जमात में से हो। और हम कर क्या रहे हैं? कुरान की मुखालफत कर रहे हैं, हदीस मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की मुखालफत कर रहे हैं। जब अमीर चुनने की बात होती है, नेता चुनने की बात होती है, हम तो गैरों में ढूंढते हैं, गैरों में नेता चुनते हैं, गैरों से नेता का इंतखाब करते हैं। तो हम नहीं मारे जाएंगे तो कोई और कौम मारी जाएगी। आज देख लो, मिसाल आपके सामने मौजूद है। जिन जिन कौम और जिन जिन ज़ात बिरादरी के लोगों ने अपनी जमात में से अपना नेता चुना है, वो कौम कामयाब है कि नहीं? वो ज़ात और बिरादरी के लोग कामयाब है कि नहीं? यादव भाई को देख लीजिए, 20-25 साल पहले हमसे बदतर उनकी हालत थी कि नहीं थी? चमार भाइयों को देख लें, 20-25 साल पहले जाएं, हमसे बदतर उनकी हालत थी कि नहीं? थी कि नहीं? और आज हमारी हालत, सबको मिला लो, सबसे ज्यादा बदतर अगर है तो मुसलमान है कि नहीं? हमारी हालत जो बदतर हुई इसके जिम्मेदार कौन है? सपा वाले, बसपा वाले, कांग्रेस वाले, कौन है? हम खुद हैं ना। क्यों ऐसा किया हम लोगों ने?
क्योंकि हमने अपने में से जब कोई अमीर हमारा आया तो हमने क्या कह दिया, माज़अल्लाह भाजपा का दलाल है, वोट काटने के लिए आया है, भाजपा जिताने के लिए आया। यही तो हमने नारा दिया। ये अपनों ने नारा दिया, गैरों ने नहीं दिया। यादव भाइयों ने हमारे कायदे आज़म डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब को भाजपा का एजेंट नहीं कहा, हरिजन भाइयों ने भाजपा का दलाल ना कहा तो हम मुस्लिम भाइयों ने कहा, अपनों ने कहा कि डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब 20 पार्टी जो बनाए हैं, भाजपा को हराने के लिए इन्होंने पार्टी बनाई है, भाजपा को फायदा पहुंचाने के लिए इन्होंने पार्टी बनाई है। अगर ये इल्जाम लगाया तो किसने लगाया? कौम मुस्लिम ने लगाया। सही बात है कि नहीं? मैं एक हदीस पाक बता दूं, क्योंकि ये गांव मरकजी गांव है और यहाँ कई साथी हमारे साथियों में से, मौलाना नदीम असगर हमारे साथी हैं, हमारे हम सबक साथियों में से अल्हम्दुलिल्लाह कई लोग हमारे साथियों में से नाम ज़माना हो गया यहाँ आए हुए। एक हदीस पाक सुन ले, क्योंकि यहाँ रोज़ जलसे होते रहते, इस गांव में रोज़ जलसे होते हैं, है कि नहीं? लेकिन हो सकता है उलमाए किराम मेरी इस बातों से मुस्तस्ना, ये हमारे सर के ताज, मैं इनकी बात नहीं करता हूँ, आप लोगों की बात करता हूँ कि शायद इस हदीस पाक को आप लोग पहली बार सुन रहे हों जो मैं सुनाने जा रहा हूँ, जबकि बहुत अहम हदीस है। वो भी तिरमिज़ी शरीफ है, जो सिहाए सित्ता की बड़ी मशहूर किताब तिरमिज़ी, सुनने तिरमिज़ी है जो सिहाए सित्ता की बड़ी मशहूर किताब। हदीस के अल्फाज सुन ले, हज़रत हारिस अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हदीस मरवी है। काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नी आमुरुकुम बिखम्सिन बिल जमाअति वस्सबग़ि वत्ताअति वल हिजरति वल जिहाद फी सबीलिल्लाह अल्लाहु अमरनी बिहिन्ना। ये अल्फाज तिरमिज़ी के हैं, ये अल्फाज सुनने तिरमिज़ी के हैं जो सिहाए सित्ता की बड़ी मशहूर किताब है। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले इरशाद फरमा दिया, ऐ मुसलमानों मैं तुम्हें 5 बातों का हुक्म देता हूँ, अल्लाह अमरनी बेहिन्ना, मेरे आका का फरमान ही मेरे लिए काफ़ी था, मदीने के ताजदार का फरमान ही हमारे लिए काफ़ी था, लेकिन अपनी उम्मत के तसल्ली के लिए ताजदारे मदीना इरशाद फरमाते हैं अल्लाह अमरनी बेहिन्ना। ये सिर्फ मेरा हुक्म नहीं है, यही मेरे रब का भी हुक्म है। वो 5 बातें जानते हो क्या है? जानते हो? नहीं जानते। उलमा इकराम मुस्तस्ना हैं। पहली बात मेरे आका ने इरशाद फरमाया बिल जमाअते, मुसलमानों अपनी एक पार्टी बना लो, अपनी एक जमात बना लो, अपनी एक तंजीम बना लो। ईमान से बताना, अगर आज हमारी कोई पार्टी होती तो ये दिन हमारे सामने होते, ये खतरनाक दिन हमारे सामने होते। अगर आज हमारी कोई पार्टी होती तो दाढ़ी और टोपी वालों को लोग आतंकवादी ना कहते। अगर आज हमारी कोई पार्टी होती तो चेहरे पर दाढ़ी है, सर पे टोपी है, उन्हें हकारत भरी नजरों से लोग ना देखते। अगर आज हमारी कोई पार्टी होती तो अल्लाह की कसम हमारी मस्जिदों की खुदाई ना होती। अगर आज हमारी कोई पार्टी होती तो हमारे मदरसों के जांच ना होते। आज हमारे मदरसे भी महफूज होते, हमारी मस्जिदें भी महफूज होती, हमारे खानकाह भी महफूज होते, हमारे उलमाए किराम भी महफूज होते। लेकिन हमने अपने नबी की बात मानी, तालियां ना बजाना। अल्लाह की कसम नफरत हो गई इन तालियों से, सीना जल रहा है, सीने में आग लगी है, रब्बे काबा की कसम सीने में आग लगी है। तालियों से कुछ नहीं होगा, तालियां वो बजाए जो तालियां नहीं जानते हैं बजाने। कौम मुस्लिम ताली बजाने के लिए नहीं पैदा हुई है। अल्लाह की कसम फिक्र करो, सोचो, रब्बे काबा की कसम 1400 साल पहले नबी आज़म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, मुसलमानों अपनी एक पार्टी बना लो। हमने कोई पार्टी बनाई है? हमारे पास कोई पार्टी? लेकिन 2008 में जब हमारा कायदे आज़म डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब इस फरमाने मुस्तफ़ा को पढ़ा और सोचा तो अपनी डॉक्टरी को छोड़ दिया, अपने हॉस्पिटल को छोड़ा, गांव गांव भटकने लगा, करिया करिया जाने लगा, शहर शहर फिरने लगा। पाँव किलो तो धूल खा जाता, ये जात धूल खाने के लिए है। 2008 से पहले आप लोग नहीं जानते थे डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब को? कौन नहीं जानता था? कोई है ऐसा? हर कोई जानता है। इनका ये मकाम है कि धूल खाए चल चलाती धूप में आकर के खुले आसमान के नीचे यहाँ बैठे, ये इनका मकाम नहीं है। लेकिन जब इन्होंने हदीस मुस्तफ़ा को पढ़ा, हदीस मुस्तफ़ा पढ़ने के बाद गौर किया तो कहा ये तो अल्लाह के नबी का हुक्म है, अल्लाह के रसूल का हुक्म है, और जो हुक्म खुदा होता है, हुक्म मुस्तफ़ा होता है, उस पर अमल करना हम पर फर्ज होता है। हमने फरीज़ा को छोड़ दिया, जो हम पर फर्ज था उस फरीज़ा को हमने पसे पुष्ट डाल दिया, छोड़ दिया।
دیا اس پر عمل نہ کیا تو ہم مارے جائیں گے کہ کوئی اور مارا جائے گا، ہم کاٹے جائیں گے کوئی اور کاٹا جائے گا، ہم بدنام ہوں گے کہ کوئی اور بدنام ہوگا، ہم ذلت و رسوائی میں رہیں گے کہ کوئی اور ہوگا۔ بتاؤ کبھی آپ لوگوں نے حدیث سنی جلسے میں؟ آپ لوگوں سے پوچھ رہا ہوں، یہ حکمن میرے نبی نے فرمایا، یہ حکم دے کے کہا، خبر نہیں ہے۔ حکم اور خبر، علماء بیٹھے ہیں پوچھ لینا، حکم اور خبر میں بہت فرق ہوتا ہے۔ کیوں حضرت؟ زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ خبر کہتے کوئی بات بتا دی جائے، اب آپ اس پر عمل کرو تو بہتر، نہ کرو تو اتنی پکڑنا ہوگی، لیکن اگر حکم دے کر کے کوئی بات کسی سے کہہ دی جائے، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا میں تمہیں 5 باتوں کا حکم دے رہا ہوں، 5 باتوں اپنا لو، رب کعبہ کی قسم دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی اور مرنے کے بعد تمہارا آخرت بھی بہتر ہوگا۔ لیکن ہم نے نہ دنیا کی فکر کی نہ آخرت کی فکر کی۔ دوسری بات اللہ کے نبی نے فرمایا وَالسَّمْعِ، اور اپنی تنظیم، اپنی جماعت، اپنی پارٹی کی باتیں سنو اور سناؤ، یہ بھی تم پر فرض ہے۔ آپ نے سنا یہ آپ پر فرض تھا، اب سنانا یہ بھی آپ پر فرض ہے۔ آپ بیٹھے ہیں، جو میرے بھائی نہیں آ سکے ان کو بتا دینا یہ آپ کا فریضہ ہے، کیونکہ آپ نے سن لیا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، تاجدار عرب و عجم کا فرمان ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کا یہ حکم ہے، آپ پر سننا فرض تھا اور آپ کو سنانا بھی فرض ہے۔ تیسری بات، تقریر کرنے کے لیے نہ قائد اعظم کی بات سننے کے لیے آیا ہوں، اس لیے میں بہت جلدی بتا رہا ہوں۔ تیسری بات اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا وَالطَّاعَةِ، اور اپنے امیر کی اطاعت کرو۔ جب امیر کی بات آئے تو سب سے بڑا المیات تو یہ ہے کہ ہم نے اپنے میں سے اپنا امیر مانا ہی نہیں، تو اطاعت کس کی کریں گے؟ ہم تو اطاعت کر رہے ہیں اکھلیش بھیا کی، اطاعت کر رہے ہیں راہل جی کی، اطاعت میں لگے ہوئے ہیں بہن مایاوتی جی کی، تو ہم اپنوں میں سے اپنا امیر جب ڈھونڈے ہی نہیں، تلاش کیے ہی نہیں، کسی کو مانا ہی ہم نے نہیں، تو اطاعت کی بات ہی کہاں آتی ہے؟ اللہ کی قسم اگر آج ہم اپنی پارٹی بنا کر کے، اپنی پارٹی کی باتیں سن کر کے اپنی جماعت میں سے اپنا نیتا بنا لیے ہوتے اور اس نیتا کی بات پر لبیک کہہ کر کے ہر جگہ کھڑے رہتے تو یہ دن ہمارے سامنے نہیں ہوتے۔ ہوتا یہ دن؟ بول دو پیارے، ہوتا نہیں ہوتا۔ کمی کس کی ہے؟ غلطی کس کی ہے؟ تو سزا کون پائے گا؟ یادو بھائی، چمار بھائی، کون سزا پائیں گے؟ آپ پائیں گے، یہاں بھی پائیں گے اور مرنے کے بعد نہیں پائیں گے؟ پاؤ گے کہ نہیں پاؤ گے؟ اپنی عاقبت کی فکر کرو، آخرت کی فکر کرو، اپنے آنے والی اولادوں کی فکر کرو، آنے والی نسلوں کی فکر کرو۔ آج ہماری یہ حالت ہے تو ہمارے آنے والی اولادوں کا حال کیا ہوگا؟ ہمارا آنے والا مستقبل کیسے ہوگا؟ اس کی فکر کرو اور سوچو سمجھو، فرمانے مصطفیٰ پر عمل پیرا ہو جاؤ، فرمانے خدا پر عمل پیرا ہو جاؤ، کامیاب ہو جاؤ گے۔ چوتھی بات اللہ کے نبی نے فرمایا والہجرت، اور ہجرت کرو۔ ہجرت کا معنی میرے نبی کے صحابہ ہم سے بہتر جانتے تھے کہ نہیں؟ اکثر میرے نبی کے صحابی عربی تھے، زبان عربی تھی، بات چیت عربی تھی، بولی بھاشا عربی تھا، ہم سے بہتر جانتے تھے کہ نہیں جانتے تھے؟ بہت سے صحابی مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے تھے، لیکن پھر بھی تسلی نہ ہوئی، تسلی کے خاطر اپنے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے میرے آقا کے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ای الہجرت افضل، ای الہجرت افضل، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اے میرے آقا سب سے بہترین ہجرت کون سی ہے؟ سب سے افضل و اعلیٰ ہجرت کون سی ہے؟ مکہ چھوڑ کر کے ہم مدینہ آئے ہیں، کیا یہ ہجرت نہیں ہے؟ اس سے بہتر بھی کوئی ہجرت ہے؟ تو تاجدار غرب و عجم کا جواب دیکھو، سنن ترمذی ہے، اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ سے ارشاد فرمایا اے میرے صحابہ بہترین ہجرت جاننا چاہتے ہو تو سن لو، افضل و اعلیٰ ہجرت جاننا چاہتے ہو سن لو، ان تہاجرا ما کرہا ربک، وہ کام نہ کرو جو تمہارے اللہ کو پسند نہیں ہے، وہ کام نہ کرو جو رسول پاک کو پسند نہیں ہے۔ اللہ کے رسول کے ناپسندیدہ کاموں کو ناپسند سمجھو، یہی سب سے بہترین ہجرت ہے۔ اور آج ہندوستان کا مسلمان کیا کر رہا ہے؟ کیا کر رہا ہے؟ کیونکہ آگے پروگرام لگے، بڑی تیزی کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں، سگنل آ رہے ہیں پیچھے سے کہ ٹائم زیادہ ہو رہا ہے۔ آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ وہی کام تو کر رہے ہیں جو اللہ کو پسند نہیں، اللہ کے رسول کو پسند ہے۔ کیا غیروں کو حمایت کرنا، غیروں کو طاقت دینا اللہ کو پسند ہے؟
غیروں کو ووٹ دینا اللہ کو پسند ہے؟ ووٹ ہی تو طاقت ہے، ووٹ ہی تو حمایت ہے۔ کیا غیروں کو حمایت دینا، غیروں کو طاقت دینا اللہ کو پسند ہے؟ ارے قرآن میں جگہ جگہ میرے رب کا فرمان ہے، سورہ توبہ 10واں پارہ آیت نمبر 22 اٹھا کر کے دیکھ لو، میرا رب ارشاد فرماتا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم واخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر ومن یتولھم منکم فاولئک ھم الظالمون۔ میرا رب ارشاد فرماتا ہے ایمان والو اپنے باپ اپنے بھائی کو اپنا دوست نہ سمجھو، اگر وہ ایمان والے کے مقابلے میں کسی غیر ایمان کو پسند کر رہا ہے، کسی غیر ایمان کو طاقت دے رہا ہے، غیر ایمان کی حمایت کر رہا ہے، تو تمہارا سگا باپ ہی کیوں نہ ہو، سگا بھائی ہی کیوں نہ ہو، تمہارا دوست نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ ظالم ہے اور ظالموں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ جگہ جگہ دیکھ لو، اللہ کی قسم درجنوں آیتیں ایسی موجود ہیں، درجنوں حدیث پاک موجود ہے، وقت نہیں ہے۔ آخری بات میں بتا دوں آپ لوگوں کو، یہ تو قرآن و حدیث کی بات رہی، ٹھیک ہے؟ اگر ہم قرآن و حدیث پر عمل کرتے تو آج ہم باعزت ہوتے کہ نہیں؟ ہماری پارٹی ہوتی، ہمارا امیر ہمارا نیتا ہوتا تو ہم باعزت ہوتے کہ نہیں؟ باوقار ہوتے کہ نہیں؟ ہماری مسجدوں کی کھدائی ہوتی، مدرسوں کے جانچ ہوتے، ہمیں آتنکوادی کہتے؟ بول دو پیارے زو، بولنے پر پابندی نہیں لگا، تالی بجانے پر میں نے کہہ دیا تھا لیکن بولنے پر پابندی نہیں، آپ لوگ بول سکتے ہیں۔ ابھی علامہ ظہور بتائیں گے کہ اگر نہیں بولو گے تو بولنے پر بھی GST حکومت لگا دے گی، معلوم؟ تو بول تو سکتے ہیں نا؟ بتاؤ کمی کس کی ہے، غلطی کس کی ہے؟ تو اس غلطی کا کفارہ ادا کرنا چاہتے ہو؟ اس غلطی کا کفارہ ادا کرو گے؟ اس گناہ کا کفارہ ادا کرنا چاہتے ہو تو کیسے ادا ہوگا بتا دو، کوئی ایسا عمل بتا دو، کوئی ایسا طریقہ بتا دو، کوئی ایسی سوچ، کوئی ایسی فکر بتا دو کہ ہم باعزت ہو جائیں، ہماری عزت بڑھ جائے، ہمارا وقار بحال ہو جائے، داڑھی ٹوپی والوں کو دیکھ کر کے لوگ سلام کرنے پر مجبور ہو جائیں۔ کوئی طریقہ ہے آپ لوگوں کے پاس میرے بھائی؟ نہیں ہے کوئی طریقہ؟ تو کیا ہم لوگ اسے داڑھی ٹوپی رکھ لیے تم نے گناہ کر دیا؟ ہم مارے جائیں، ہمیں ذلیل و خوار لوگ کرتے رہیں؟ کوئی طریقہ ہے آپ لوگوں کے پاس؟ ارے ہم ہی سب کچھ بتائے، جتنا حق میرا اتنا آپ بھی ہے کہ نہیں؟ ارے ہم تو الگ سے تو ہم آئے نہیں ہیں، جو فریضہ مجھ پر ہے وہی آپ پر بھی ہے نا، ہے کہ نہیں؟ جتنی پوچھ مجھ سے ہوگی اتنی ہی پوچھ اللہ آپ سے بھی پوچھے گا، ایسا تو نہیں مجھ پر کوئی اسٹرا لا کر کے تھوپ دے گا میرا رب۔ آپ لوگوں کے پاس ہے کوئی طریقہ؟ اگر میں طریقہ بتاؤں، بات سچی ہو، بات اچھی لگے اور بہتر بھی ہو، اس سے ہماری عزت بڑھ بھی سکتی ہے، ہمارا وقار بحال ہو سکتا، تو آپ لوگ کرو گے؟ کرو، بہت آہستہ بول رہے ہو یار، کتنے لوگ کریں گے؟ ذرا ہاتھ اٹھا دیں۔ ایک شعر مجھے یاد آ گیا، کیونکہ شعر وغیرہ تو میں پڑھتا نہیں ہوں، لیکن ابھی آتے آتے ذہن میں ایک شعر آیا کہ شوق پرواز کا رکھتے ہو تو شاہین بنو، ورنہ کوے بھی ہواؤں میں اڑا کرتے ہیں، ورنہ کوے بھی ہواؤں میں اڑا کرتے ہیں۔ تو اس حال کوے کی طرح تو نہیں کہہ رہے آپ لوگ، گستاخی معاف ہونا، میں آپ لوگوں کی دل آزاری نہیں، آپ ہمارے بھائی ہیں، سر کے تاج، الحمدللہ۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کرو گے؟ اللہ کی قسم اگر آپ لوگوں نے عمل اپنا لیا، میں وعدہ کرتا ہوں، محمد شفیق خان فیضی یہ وعدہ کرتا ہے کہ آپ کی عزت بحال ہو جائے گی، آپ کا وقار بڑھ جائے گا۔ اور کرنا کچھ نہیں ہے، صرف 10 روپے کا خرچہ ہے، چندہ ہی سمجھ کر کے کر لینا۔ کرو گے؟ 10 روپیہ خرچ کر سکتے ہو؟ تو دیکھیے یہ جھنڈا لگا ہے نا، تاجدار کائنات کے نام کا جھنڈا ہے نا، آقا مدنی سرکار کے نام کا جھنڈا ہے نا، اسی جھنڈے کے بغل میں ایک جھنڈا اپنی پارٹی کا لگا لو۔ لگا سکتے ہو؟ ہے ہمت؟ ڈرو گے تو نہیں بسپا سپا والوں سے؟ ڈرو؟ ارے یار یہ وہ قوم ہے جو اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتی ہے، جس کے سینے میں خوف خدا ہوتا ہے، جس کے سینے میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے۔ رب کعبہ کی قسم وہ قوم کسی اور سے نہ ڈرا کرتی ہے۔ ہم تو ہمارا تو ایمان اور عقیدہ اس بات پر ہے کہ موت برحق ہے، جب آنی ہوگی تبھی آئے گی، جہاں آنی ہوگی تبھی آئے گی، کہیں بھی جا کر کے آپ قید ہو جاؤ، موت سے نہیں بھاگ سکتے جب موت کا وقت مقرر ہے۔ یہ قرآن کہہ رہا ہے، میرا رب فرما رہا ہے۔ تو آپ ڈرو گے تو نہیں؟ آپ لوگ لگاؤ گے جھنڈا؟ اگر وہ جھنڈا آپ لوگوں نے لگا لیا تو فائدہ جانتے ہو؟ اس کا فائدہ جانتے ہو؟
अरे भाई आप लोग भी बोला करो यार, हम तो जोर से बोल लेते, लेकिन हमारे कायदे आज़म इतना चीख के नहीं बोलेंगे आप लोगों से, इसलिए आप लोगों को बोलना होगा। हमारे कायदे आज़म से ज़्यादा आप लोगों को बोलना होगा। मैं उनके जहन को बनाने के लिए बोल रहा हूँ कि हम अपने कायद को सुने, ठीक है? तो लगा लोगे? उसका फायदा क्या होगा जानते हो? अगर आप लोगों ने झंडा लगा लिया तो जानते हो आप अपनी पार्टी पीस पार्टी से जुड़े हो कोई नहीं देख रहा है, ये कोई नहीं जानता है। अगर माइक लेकर के आप ऐलान करो, व्हाट्सएप फेसबुक के जरिए अखिलेश भैया को ये मैसेज पहुंचाओ, पैगाम पहुंचाओ, मायावती जी, राहुल गांधी, कोई आप पर यकीन ना करेगा, क्योंकि 2024 में अभी आप लोगों ने 95% और बिन मांगे गठबंधन को दिया है, सपा को दिया है। कोई आप पर यकीन ना करेगा, कोई पार्टी आप यकीन ना करेगी। लेकिन अगर आप लोगों ने अपने अपने मकानों के छतों पर अपनी पार्टी यानी पीस पार्टी का झंडा लगा लिया, अपना परचम लगा लिया, तो रब्बे काबा की कसम आप बोलो या ना बोलो, ये झंडा गवाही देगा, ये परचम शहादत देगा कि पूरे गांव के लोग पीस पार्टी में जम हो चुके हैं, पीस पार्टी वाले बन चुके हैं। ये आवाज बलरामपुर तक ना पहुंचेगी, लखनऊ से चीखती हुई आवाज दिल्ली के पार्लियामेंट में जाएगी और आपकी आवाज को वहां बुलंद करेगी। बड़े बड़े नेता डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब से मिलने पर मजबूर हो जाएंगे। क्या ऐसा कर सकते हो? लेकिन करना कब? जब इस पार्टी को अपनी पार्टी समझ लेना तब करना। हम पर कोई एहसान ना करना, डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब पर एहसान ना करना, अपने आप पर एहसान करना, अपने आने वाली औलादों पर एहसान कर लेना, अपने आने वाली मुस्तकबिल की फिक्र करके और झंडा लगा लेना, और ये सोच करके झंडा लगाना कि पीस पार्टी अपनी पार्टी है, पीस पार्टी हमारी पार्टी है, और मिल्लत का हर फर्द डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब है, हम ही डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब है। और ये झंडा जो मेरे घर के मकान पर लगा हुआ है, ये झंडा जो मेरे घर के छत पर लगा हुआ है, ये डॉक्टर मोहम्मद अय्यूब का झंडा नहीं है, हमारे मिल्लत के हर फर्द का झंडा है, कौम के हर फर्द का झंडा है। इस इरादे से अगर आप लोगों ने झंडा लगा लिया तो अल्लाह की कसम इनकलाब आने से कोई नहीं रोक सकता है। तो आप बाइज्जत हो जाएंगे कि बेइज्जत? आप बावकार होंगे कि बेवकार? इसीलिए शायर ने कहा तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी, इसी से कौम दुनिया में हुई बेइख्तियार अपनी। अगर हम तरीक़े मुस्तफ़ा को ना छोड़े होते तो आज हमारी मस्जिदों की खुदाई ना होती, दाढ़ी और टोपी वालों को गोलियां ना मार देते। हमने तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ दिया, अपने नबी के तरीक़े को नहीं अपनाया। तो ये परचम तरीक़े मुस्तफ़ा में शामिल है, अल्लाह के नबी। कोई ऐसा जंग नहीं है, कोई ऐसा फतह नहीं है जो बगैर परचम के मेरे नबी ने लड़ी हो। तो ये परचम अपनी अलामत, अपनी निशानी है, अपना आलम है। तो आप लोग लगा लोगे? अल्लाह उसके रसूल का वास्ता मैं दस्तबस्ता अर्ज़ करता हूँ, मेरी इस गुजारिश को, मेरी इस अरीज़ा को आप लोग कबूल कर लेना, और अपने अपने घरों के छतों पर अपनी पार्टी, डॉक्टर अय्यूब की पार्टी नहीं, अपनी पार्टी पीस पार्टी का झंडा लगा लेना और ये पैगाम दे देना, अल्लाह की कसम इनकलाब आने से कोई नहीं रोक सकता है, आपकी इज्जत बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, आप बावकार और बाइज्जत हो जाओगे। ये मेरा वादा अगर आप लोगों ने ये काम कर लिया, और इंशाअल्लाह आप लोग करोगे ना, अल्लाह ताला इस वादे को कबूल फरमाए। आमीन। अल्लाह